औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मून वज़ाइफ चैनल लाया आपके लिए आज के दिन का बहुत ही प्यारा, बहुत ही ख़ास वजीफ़ा कि जिसके कर लेने के बाद इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अल्लाह तबारक व तआला आपके लिए पूरा साल रिस्क ही रिस्क का बंदोबस्त फरमा देगा। और इसके साथ ही साथ आज की इस वीडियो में हम आपके साथ कुछ ऐसी बातें भी शेयर करेंगे जो आजकल हमारे मुआशरे में बहुत ज़्यादा फैल चुकी हैं। तो नाज़रीन, आपने हमारी वीडियो को आखिर तक देखना है, हमारी वीडियो को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना और इसका एक एक लफ्ज़ आप लोगों के लिए इल्म ही इल्म है। तो नाज़रीन, हमारी वीडियो देखने से कबल मेरी तमाम नए आने वाले व्यूवर से गुजारिश है, जिन्होंने अभी अभी हमारा चैनल ज्वाइन किया है वो इसे सब्सक्राइब करते हुए साथ ही साथ बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लें ताकि हर नया आने वाला वजीफ़ा सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि 2021 इख्तिताम पजीर हो चुका है और इस 2021 में कई लोग हमारे साथ आए और कई लोग हमारे साथ गुजर गए। तो नाज़रीन, बहुत बहुत शुक्रिया उन लोगों का जिन लोगों ने हमें राह चलते अच्छी राह दिखाई और उन लोगों का भी शुक्रिया जिन्होंने हमारे रास्ते में कांटे बिछाए। अल्लाह तबारक व ताला का सदा करोड़ शुक्र है कि उसने हमें एक मर्तबा फिर से 2022 की ये किरणें भी देखना नसीब फरमा दी। अल्लाह तबारक व ताला का सदा करोड़ शुक्र है कि उसने हमें ये प्यारा सा एक और साल नसीब फरमा दिया। तो हम सब आज के दिन में ये दुआ करेंगे कि अल्लाह तबारक व ताला हम सबको एक दूसरे का मददगार बनाए, एक दूसरे की मदद करना नसीब फरमाए और एक दूसरे के लिए आसानियां पैदा करना नसीब फरमाए। तो अल्लाह तबारक व ताला से सबसे पहले सब के लिए दुआ गो हूँ कि आप सबको इस साल में ज़्यादा से ज़्यादा खुशियाँ मिलें, आप सबकी तमाम दिली जायज़ मुरादें पूरी हो जाएं, आपको आपके हर मकसद में अल्लाह तबारक व ताला कामयाबियाँ नसीब फरमाए और अल्लाह तबारक व ताला आपके हर बिगड़े हुए काम को भी संवार दे। और इसके अलावा जो बेरोज़गार मेरे भाई देश परदेश में घूम फिर रहे हैं, हाथों पर हाथ रख कर बैठे हैं, अल्लाह तबारक व ताला से दुआ करती हूँ कि इस साल उनका रोज़गार खुल जाए और अल्लाह तबारक व ताला उन लोगों के लिए कारोबार के दरवाजे, रिज़्क़ के दरवाजे उनके लिए खोल दे। हमारे घर में खैर व बरकत नाज़िल फरमाए, हमारे घर में जो भी तंगी, जो भी मसाइल हैं वो ख़त्म हो जाएं, जो परेशानियां हैं वो हमारी ख़त्म हो जाएं। नाज़रीन, आज के दिन का आगाज़ बहुत ही प्यारी सी दुआ के साथ करने के बाद मैं आप सब से गुजारिश करूँगी कि आए मेरे साथ मिलकर हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह आलिया में दरूद पाक का नजराना पेश करते हैं, क्योंकि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ही ज़ात हमारे लिए उसवा हुस्ना है और उनकी ज़ात अक़दस ऐसी ज़ात अक़दस है कि उनकी हर कदम के बदले में हमारे लिए उसवा हुस्ना है। तो नाज़रीन, उनके उसवा हुस्ना पर चल कर ही हम कामयाबी की मंजिल पा सकते हैं। तो आए मेरे साथ मिलकर हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह आलिया में दरूद पाक का नजराना पेश करते हैं। इसके बाद हम आपके लिए आज की जो हमारी वीडियो है उससे रिलेटेड हम आपको वजीफ़ा भी बताएंगे। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, 2022 जैसे ही साल शुरू हुआ, अभी शुरू होने से कबल ही इसके मुतालिक बहुत ज़्यादा पेशन गोइयाँ आने लगी सामने और हर एक ने मीडिया पर ये खबर फैलाना शुरू कर दी कि 2022 क़यामत वाला साल है। तो नाज़रीन, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं, अल्लाह तबारक व ताला से डरिए और इस तरह की जो भी आप खबरें फैला रहे हैं वो मीडिया में ना फैलाएं। तो नाज़रीन, 2022 भी इंशाअल्लाह हमारे लिए बहुत अच्छा साल होगा। अल्लाह तबारक व ताला का बनाया हुआ हर दिन हमारे लिए बेहतरीन दिन है और इसी तरह उसका बनाया हुआ हर माह, हर साल बेहतरीन में से बेहतरीन है। तो क़यामत तो वैसे भी करीब आने ही वाली है, उसके लिए हमें रोज़ाना तैयारी ही करनी है। तो नाज़रीन, क़यामत वाला साल हम नहीं कह सकते,
یہ تو اب رب تعالیٰ ہی کو پتہ ہے کہ قیامت کب آئے گی۔ تو اس کے علاوہ ویسے ہی معاشرے میں ہمارے اس دور میں آج کل بہت زیادہ بےہودگی اور بے حیائی پھیلی ہوئی ہے، تو ناظرین اس سے بچنے کے لیے آپ نے خود ہی اقدام کرنے ہیں۔ اس کے علاوہ مہنگائی نے ایسے سر توڑ کر دیا ہے کہ ہم کوئی بھی چیز حاصل نہیں کر سکتے۔ غریب لوگ تو بالکل ہی 2 وقت کی کھانے سے بھی بالکل عاری ہیں، تو ناظرین ہمارا کیا ہوگا؟ تو ناظرین اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہر وقت اپنے لیے دوسروں کے لیے دعا کرتے رہا کیجئے، کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ آنے والا وقت کیسا ہے۔ تو ناظرین اس سال کے شروع ہوتے ہی آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے انشاءاللہ عز و جل۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو پورا سال پریشانیوں سے نجات دے گا، اور اس کے علاوہ جو بھی آپ کے رزق کے مسائل ہیں وہ ضرور حل ہو جائیں گے، آپ کی تمام پریشانیاں حل ہو جائیں گی۔ تو ناظرین اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام میں اسم میں بہت زیادہ برکتیں ہیں۔ آپ نے جیسے ہی سال کا پہلا دن شروع ہوا آپ نے سورہ کوثر اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اسم گرامی یا رزاقو، یہ آپ نے ملا کر ان دونوں کی ایک ایک تسبیح پڑھ لینی ہے۔ انشاءاللہ عز و جل پورا سال غیب سے رزق آتا رہے گا اور آپ کے گھر میں جو بھی مسائل پریشانیاں ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ اس کے علاوہ آپ نے پہلے دن اپنے گھر میں نیاز کا انتظام کرنا ہے، بچوں میں تقسیم کریں، کوئی بھی چیز لے سکتے ہیں اپنے حسب توفیق، جو بھی آپ چیز لے سکیں وہ آپ نے چیز لے کر بچوں میں تقسیم کرنی ہے۔ گھر میں بھی آپ اس چیز کو تقسیم کر سکتے ہیں، یا اپنی گھر کا جو دسترخوان ہے وہ آپ نے اپنے گھر والوں کے لیے وسیع کرنا ہے۔ انشاءاللہ عز و جل اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہوا تو کوئی بھی بلا آپ کے گھر میں نازل نہ ہوگی۔ زیادہ سے زیادہ صدقہ و خیرات کیجئے انشاءاللہ عز و جل، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے گھر سے بلائیں دور کرے گا۔ اپنے ہاتھ سے صدقہ و خیرات زیادہ سے زیادہ کیا کریں، اور صدقہ و خیرات اپنے جو آپ دیتے ہیں زکوٰۃ صدقات جو بھی دیتے ہیں وہ آپ نے اپنے ہاتھ سے دینا ہے اور کسی غریب مستحق کو ہی دینا ہے۔ اس کے علاوہ جو آپ کے گھر میں مانگنے کے لیے آج کے دن میں یعنی 2022 کا پہلا دن، آج کے دن میں اگر کوئی آپ سے کوئی فقیر کوئی مسکین اگر مانگنے آ جاتا ہے تو آپ نے دل کھول کر آج کے دن میں ان پر آپ نے خرچ کرنا ہے، صدقہ و خیرات دینا ہے۔ ان کو کپڑے آپ دے سکتے ہیں، پرانے دے لیں، نئے دے لیں، حسب توفیق یا آپ کی استطاعت کے مطابق آپ دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کسی طریقے سے بھی ان کی مدد کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ اپنے چھت پر آپ نے پرندوں کو کچھ نہ کچھ دانہ وغیرہ آج کے دن میں آپ نے ڈالنا ہے۔ انشاءاللہ عز و جل سارا سال مصیبتیں آپ کے گھر سے ختم ہو جائیں گی۔ میں امید کرتی ہوں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسی طرح مزید وظائف ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل ان وظائف کو دیکھتے رہیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔